ख्वाजा नज़ार, आपके मुताबिक 2014 के धरने के हवाले से जनरल राहिल शरीफ ने इमरान खान से कहा कोई सी 5 डिमांड मान लो और वज़ीर आज़म का इस्तीफ़ा छोड़ दो। वो 5 डिमांड कौन सी थी? क्या ये ऑफ़र जनरल राहिल ने इमरान खान और नवाज शरीफ की मुलाकात के बाद दी थी? मेरा ख्याल है कि अब मुझे क्योंकि ये धरना तो जब हुआ तो उससे पहले तो मुलाकात तो नवाज शरीफ से राहिल शरीफ साहब की एक नहीं कई हो चुकी थी और उसका एक बड़ा अजीब गरीब था। मैं छोटी सी बात एक और भी रिकॉर्ड पे लाऊँ, ये मेरे ख्याल 20-21 की बात होगी, तो पूरे पाकिस्तान के अंदर हल्का मच गया था कि नवाज शरीफ साहब अगले 1-2 दिन में रिज़ाइन करने वाले हैं और इमरान खान साहब कह रहे थे कि नवाज शरीफ साहब जब अंपायर उंगली खड़ी कर दे तो जाना पड़ता। इसे अंपायर वैसे था कौन? अच्छा, अंपायर जाहिर है कि वो ISI के जनरल राहिल को कह रहे होंगे या राहिल को कह रहे होंगे। फिर उन्होंने कहा अल्लाह मियां है। नहीं, वो तो इमरान खान कई इंटरप्रिटेशन कर लेते हैं, उसमें ना चाहें। अब जो प्लीज। शुरू में तो जो कह चुके थे वो अंपायर, तो उनको पता था वो क्या कह रहे हैं। वो कभी कहते अवाम थे, कभी ना अवाम तो होते तो इमरान खान साहब के सामने 400 लोग ही नहीं थे। मैं तो धरने के अंदर शरीक हुआ हूँ उसके अंदर। वो जिस दिन सबसे ज़्यादा लोग थे, वो 29 अगस्त जाती, ये हफ्ते की रात थी और उस दिन इमरान खान साहब ने स्पेशल पूरे पंजाब से कॉल दी हुई थी और मैंने बंदे गिन के दिखा दिए थे तहरीक इंसाफ वालों को कि ये इस वक्त आपके सामने जो है ना 5,500-6 हज़ार बंदा बैठा है, ये मैक्सिमम क्राउड था। और पूछ लें, ये मुझे देख के आ गया मेरे पास सियालकोट के तहरीक इंसाफ वाले, फैसलाबाद वाले, ये उमर माहिर साहब थे, उनके सियालकोट के अभी भी बहुत बड़े लीडर हैं। तो मुझे कहते हैं आपका क्या ख्याल है कितने बंदे हैं? ये 5 डिमांड मैं गिन चुका हूँ बंदे। 5 डिमांड कौन सी थी? मेरा ख्याल है कि राहिल शरीफ साहब ने उनको ये कहा जी आप ये इनको ने पहले रखा हुआ था ना माल्टाउन का केस और उसके बाद हल्के खुलवाना या ये खुलवाना या, तो उन्होंने यही कहा होगा कि ये 4-5 डिमांड जो है आप कर लें। मैं तो उनके बारे में एग्जैक्ट मुझे नहीं पता कि वो कोट एंड कोट, क्योंकि ये कभी सामने इस तरह छप के कभी सामने नहीं आई। ये ऑफर राहिल शरीफ की थी। मैं अगले दिन मैं इस्लामाबाद में किया हुआ था, धरने में शरीक हुआ 19 दिनों, तो ये 19 दिनों की बात है। तो मेजर आमिर साहब के घर में हम खाना खा रहे थे, तो वहाँ पे शाहजेब खान साहब भी आए थे जो वहाँ मौजूद थे जब इमरान खान गए और आए। तो मैंने तो एक ही सवाल किया शाहजेब खान साहब, इमरान खान साहब कहाँ गए? राहिल शरीफ साहब को जब रात को मिलने गए तो ये वहाँ जो लाइव कवरेज थी ना, तो शाहजेब खान साहब वहाँ खड़े थे और फिर जब आए तो भी वो खड़े तो सवाल कर रहे थे। तो वहाँ पे ज़ाहिर बहुत बड़ा था, मेरे ख्याल उस खाने पे मीर शकील साहब भी थे और बहुत सारे लोग थे मेजर आमिर साहब के घर। तो किसके घर? मेजर आमिर साहब के इस्लामाबाद में। तो मेरा ख्याल है उनके साथ भी एक दफ़ा सिटिंग करेंगे, पड़े उनके पास पाकिस्तान के जो है ना अहम। जी सर प्लीज़। तो मैंने वहाँ पे शाहजेब खान साहब से पूछा कि मुझे सिर्फ इतना बता दो कि इमरान खान साहब जब वापस आए थे तो राहिल शरीफ साहब को बुरा भला कहते हुए आ रहे थे, कंटेन में घुस रहे थे, तो क्योंकि वहीं पे हुआ ना, या वो खुश और कह के लगाते आ रहे थे, कहते वो बड़े गुस्से में आ रहे थे। मैंने कहा फिर मुझे पता चल गया कि वहाँ, उसे नहीं पता था क्या मामला हुआ है, तो मुझे पता चल गया कि यहाँ से छुट्टी हो चुकी होगी। 30 अगस्त आपका कालम सन 2017, उस वक़्त के हालात पे तबसरा करते हुए आप कहते हैं कि क्या पाकिस्तान में ऐसे हालात जानबूझकर पैदा किए गए हैं ताकि अमेरिका अपनी मनमानी कर सके और सियासी अबतरी का फ़ायदा उठाए? न्याज़ साहब, क्या इससे वो CPEC का रास्ता रोकना चाहते थे? देखिए जी, मैं इस बारे में बड़ा यकसू था। 2014 में इमरान खान साहब के धरने को भी मैं चीन के CPEC से मुंसलिक कर, नवाज शरीफ साहब ने चार्टर डेमोक्रेसी को जो है तहकीक करते हुए पहुँच गए थे कराची राहिल शरीफ साहब के साथ MQM और पीपल्स पार्टी के खिलाफ ऑपरेशन करने, याद है आपको 2015 में। तो मैंने लिखा कि CPEC शुरू हो चुका है, आप ये काम ना करें। अगर पीपल्स पार्टी और MQM ने जो गुनाह किए हैं वो तो आज से 15 साल पहले किए होंगे, और आप जब अब जा रहे हो तो इसको 5-10 साल दे दो ताकि CPEC की पहली फेज़ 2020 में मुकम्मल हो जाए। ये तो नैरेट था। अमेरिका CPEC बनने नहीं देगा, चीन CPEC बना कर रखेगा। नवाज शरीफ की हुकूमत को हटाने का एक ही वजह CPEC। 2016 में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, मार्च 2016 में एक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस होती है सिविल सोसाइटी के साथ, अक्सर पहुँच करती रहती है कोयटा के अंदर। एडिटोरियम में जब वो एक लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रियाज साहब ब्रीफिंग दे रहे थे, तो मैंने मेरा क्वेश्चन था, वो तो जनरल बातें कर रहे थे, मैंने कहा जी ये हजूर बलूचिस्तान जो कुछ है ये CPEC से नत्थी है, और ये इकरार है
اس میں انڈیا ظاہر ہے کہ بہت بڑا مددگار ہوگا، لیکن اس کے اصل پیچھے امریکہ ہے. تو وہاں پہ یقین جانو کہ مجھے بڑا مثبت جواب ملا. میں اتنا امپریس ہوں ان کے جواب سے جو ڈیٹیل بتایا، جو ظاہر آپ کا ریلیونٹ نہیں ہے، جس میں تسلی ہوئی کہ ہماری فوج کو کمپریہنشن ہے سی پیک کی اہمیت کا بھی، اور یہی پتہ اس کے کہاں کہاں سازشیں ہو رہی ہیں. لیکن بدقسمت یہ کہ وہی فوج جب عمران نواز کو ہٹا رہی تھی تو ان کو نہیں پتہ تھا کہ سی پیک ختم ہو رہا ہے. اور یہ میں بار بار کہتا تھا کہ یہ سی پیک ختم کرا رہے ہو. 2018 میں جب عمران خان آئے تو رزاق داؤد کا بیان میں نے دیا تھا. آیا اسد عمر میں تھا جیسے سی پیک کانفیڈینشیل رکھنا ایک شرط تھی، اٹھا کے ہم نے IMF کے بہانے دے دیے. اور رزاق داؤد نے کیا کہا تھا؟ 2-3 سال شیلف کرنا پڑے گا، بھول جائیں سی پیک کو. وہ ہم بدقسمت قوم ہے کہ جس پروجیکٹ نے آپ کو 7ویں آسمان میں پہنچانا تھا، رفعتیں دینی تھی، اس پروجیکٹ کی وجہ سے آج پاکستان جو ہے اس کو چھیڑنے کی وجہ سے ذلیل و خوار بھی ہو گئے ہیں. پاکستانی تباہ ہو گیا ہے. ہماری جو آج کل کرائسس اقتصادی ہے سارا کچھ، اس کا ایک وجہ وہ سی پیک پروجیکٹ بھی ہے. آپ نے کہا کہ 1 سے 2 ماہ میں پاکستان کا مستقبل بہت وائلنٹ دیکھ رہا ہوں. کہیں پاکستان بھی بنگلہ دیش جیسے حالات کی طرف تو نہیں جا رہا جہاں ایک منتخب وزیر اعظم کو مستعفی ہونا پڑا؟ میں وائلنٹ دیکھ رہا ہوں، لیکن یہاں پہ جب یہ ہو جائے گا تو وزیر اعظم جو ہے وہ پرسنا نان گریٹا ہو جائے گا. کیونکہ جب وائلنٹ ہوگا تو پھر طاقتور جو ہے وہ سنبھال لیں گے مملکت کو. اس میں جو دو رائے نہیں ہے. تو آپ یہ جو وقت دیکھ رہے ہیں یہ نومبر اور مارچ کے درمیان کہیں ایسا ہوتا نظر آ رہا ہے؟ میں یہ دیکھ رہا ہوں اکتوبر تک. اس اکتوبر کو؟ اس اکتوبر جو ہونے ہو اکتوبر تک. اور اکتوبر کے اندر کچھ لوگ اور وجہ سے کہہ رہے ہیں، میں اس میں کہہ رہا ہوں کہ اکتوبر کے اندر جو ہے اگر ماشاءاللہ نہیں ہوگا، یہ اظہار اینڈ تو ہی ہوگا یوں کہ 2-3 چیز ہو سکتی ہیں. اگر تو ماشاءاللہ بغیر کسی وجہ کے کوئی لگانے کی کوشش کی گئی تو شاید علی امین گنڈا پور کو استعمال کیا جائے اور وہ اسلام آباد پہ چڑھائی کر دیں. اداروں کے کہنے پہ کریں، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ عمران خان صاحب نے پچھلے دنوں کہا تھا، جیسے انہوں نے یو ٹرن لیا تھا کہ فوج سے میں معافی مانگنے پر تیار ہوں، چند دن پہلے شاید انہوں نے یہ کہا تھا. انہی دنوں علی امین گنڈا پور جب عمران خان صاحب کے پاس گئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ تم نے کوئی غیر آئینی کام نہیں کرنا، کیونکہ عمران خان صاحب کو پتہ ہے کہ علی امین گنڈا پور جو ہے اگر وہ کور کمانڈر کے گھر پہ کھانا کھاتا نظر آئے تو اس کا مطلب ملک کے اندر نظام جو ہے شہباز شریف صاحب کی زیر نگرانی چل رہا ہے. اگر علی امین گنڈا پور ایک بڑے بڑے ہجوم کے ساتھ وائلنس کے ساتھ اسلام آباد پہ چڑھائی کرے گا تو سمجھو کہ شہباز شریف حکومت کی چھٹی ہو رہی ہے اور پھر سب کا تیا پانچا ہونا ہے، پھر وہ نظام جو ہے لپیٹا جانا ہے. تو مارشل ول کنٹینیو؟ نہیں کنٹینیو تو نہیں، پہلے تو آغاز ہوگا نا. حفیظ اللہ خان نیازی کے پروگرام کا پہلا حصہ آپ نے سنا. میں آپ سے گزارش کروں گا اس پروگرام کے بقیہ حصے کو ضرور دیکھیے گا.